भविष्यते ग्राम मजहबी चारुका डॉक्टर मुबारक अली मैगुना उम्रदारी कन गए डॉक्टर मुबारक को पुत्रान कने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम जनाब। डॉक्टर साहब क्या हाल है आपके? जी बस कह लीजिए कि हाल ठीक है, बस इन हालात में जैसे हो सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, किस तरह से देखते हैं आज लाहौर में खुदकुश हमला सामने आया, कराची में भी वाकया सामने आया, खैबर पख्तूनख्वा में भी वाकया सामने आया, इंतहा पसंदी का रुझान रोज बरोज मजबूत होता जा रहा है, क्या कहेंगे, किस तरह से देखते हैं? देखिए असल में बात ये कि हम जो इस वाकयात को देख रहे हैं ना, ये जो आज हुआ है उसको सिर्फ आज ही की रोशनी में नहीं देखना चाहिए, बिल्कुल, बल्कि देखना ये चाहिए कि ये सब जो कुछ हो रहा है ये एक बड़ा तसलसल की बात है, उस जमाने से हो रहा है और इसकी जड़ें हमें यानी मिलती हैं वहाँ पर जाके कि जब हमने ये कोशिश की कि रियासत और का एक मजहब बना दिया जाए या रियासत को मजहबी रियासत बना दिया जाए, वहाँ से ये सारे झगड़े जो हैं वो शुरू हुए। और जब किसी भी सोसाइटी के अंदर ये चीज आ जाए कि सारी सच्चाई हमारे पास है, किसी और के पास नहीं है, दूसरे गुमराह हैं, तो उसके नतीजे में होता ये है कि या तो उन गुमराह लोगों को भी अपने में शामिल किया जाए या उनको खत्म कर दिया जाए। तो ये जो हमारी सोसाइटी में जो दूसरे मज़ाहिब के लोग को तो हमने बिल्कुल दबा के रख दिया, बहुत से लोग तो चले गए, 95% अब यहाँ मुसलमानी हैं, वो फिरकों के अंदर बढ़ गए। अब हर फिरका ये समझ रहा है कि सिर्फ मैं ही सच्चाई पर हूँ, दूसरा सच्चाई पर नहीं है। तो और फिर हमारा निज़ाम तालीम भी ऐसा है कि उसने भी ये नफरतें जो हैं वो पैदा की हैं। फिर ये है कि हमारी जो रियासत की अशराफिया है उसने भी अवाम को बिल्कुल छोड़ दिया, ना उनकी तालीम का बंदोबस्त है, न सेहत का बंदोबस्त है, न रोजगार का बंदोबस्त है। तो ये जो कुछ भी हो रहा है जो डॉक्टर साहब जिस तरह हम बात करते हैं इंतहा पसंदी की, दहशतगर्दी की, जिस पर आपने भी काफी लिखा है, आप तमाम चीजों को देख रहे हैं, तमाम चीजों को समझते हैं, तो आप क्या कहते हैं कि इंतहा पसंदी का जो माइंड सेट जो सामने है इसको किस तरह खत्म किया जा सकता है? क्या ऐसा किया जाना चाहिए कि इस माइंड सेट के खिलाफ कोई ऐसी जद्दोजहद सामने आ सकती है या इसको रोका जा सकता है? नजदीक तो जो सबसे बड़ी चीज है ना वो ये है कि सबसे पहले तो हमें अपने तालीमी निसाब को दुरुस्त करना चाहिए, तालीमी, ताकि उसके अंदर ये जो मजहबी नफरतें मौजूद हैं वो दूर हों। दूसरी बात हमें ये करनी चाहिए कि रियासत और मजहब को अलग अलग करना चाहिए, ताकि रियासत का मजहब नहीं होगा, जानिबदार होगी तो वो सबके साथ बराबर का सलूक करेगी। तीसरा ये है कि ऐसे तमाम कवानीन के जिसमें मजहबी नफरतें, तासुबात पैदा होते हैं, उन कवानीन का खात्मा करना चाहिए। ये जब तक हम नहीं करेंगे ये तमाम चीजें बाकी रहेंगी। डॉक्टर साहब, जिस तरह हम देखते हैं कि ये एक इंतहा पसंदाना जो रुझान है, एक माइंड सेट है, जिस तरह हम कोशिश कर रहे हैं, हमारी हुकूमत भी बात करती है कि सिक्योरिटी के हवाले से हाई अलर्ट की बात की जाती है, जैसे इस तरह के रसूमात होती हैं, लेकिन इसके बावजूद इस तरह के वाकयात तो क्या आप समझते हैं कि सिक्योरिटी के जरिए इस इंतहा पसंदाना रुझान को खत्म नहीं किया जा सकता? नहीं किया जा सकता, क्योंकि देखें ना, आप कहाँ तक सिक्योरिटी लेके आएंगे? आप मैंने हर गली कूचे में तो आप सिक्योरिटी नहीं ला सकते। तो सिक्योरिटी जो है या सिक्योरिटी फोर्सेस की तादाद बढ़ाना जो है वो इसका हल नहीं है। ये एक नजरियाती जंग हो रही है, नजरियाती जंग का मुकाबला नजरियात से ही करना चाहिए, और जब तक आप उसका नजरियात से नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ उस वक्त तक इसका हल नहीं है। और इसमें बहुत बड़ा हिस्सा जो है इन नफरतों को फैलाने में देखें वो हमारे मीडिया का भी है, जिस तरीके से वो नफरतें फैला रहे हैं, मतलब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज मतलब के लेके आ रहे हैं, सच्ची बात को लेके नहीं आते, पर्दा डालने की बात होती है, हकीकत को नहीं समझते हैं। तो उसकी वजह से ये चीजें बाकी रहेंगी अगर हमने इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी। जैसा जिस तरह आप नजरियात की बात कर रहे हैं, हम अगर नजरियाती हवालों से देखें, माजी में हम जाएं तो यहाँ पाकिस्तान में लेफ्ट की एक प्रोग्रेसिव मूवमेंट थी, आज वो मूवमेंट भी नजर नहीं आ रही, वो भी कमजोर पड़ गई। तो आप क्या समझते हो, कोई नजरियाती जद्दोजहद करने वाले लोग हैं, जो दानिश्वर हैं, ये तरक्की पसंद लोग हैं, उनको किस तरह मुनज़्ज़म किया जा सकता है कि इस तरह के जो रुझानात है उनके खिलाफ कोई ऐसी जद्दोजहद सामने आ सके? लेकिन हुआ ये है ना कि पाकिस्तान बनने के फौरन बाद ही से यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी को बैन कर दिया गया था। यहाँ तरक्की पसंद जो सोच के लोग थे उनको ना तो मुलाजमतें दी जाया करती थी, ना ही उनको किसी किस्म की माश के मौके हासिल थे, CID उनके पीछे लगी रहती थी, उनकी तहरीरें उनकी सेंसर हो जाया करती थी, तो उनको तो इन्होंने कोई मौका दिया ही नहीं। और वही लोग थे कि जो
ان کا نظریاتی مقابلہ کر سکتے تھے. آج جب وہ لوگ نہیں رہے ہیں تو یہ پورا میدان انتہا پسندوں کے لیے خالی ہو گیا ہے. اب یہ ہے کہ دوبارہ سے کیسے کیا جائے, اس کا حل صرف میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم کے نصاب کو جب تک ہم نہیں بدلیں گے اور یہ جو قوانین ہم نے بنا رکھے ہیں جو خاص طور سے ضیاء الحق کے زمانے میں بنے ہیں, ان قوانین کا خاتمہ نہیں کریں گے اور اس کے لیے ہماری سیاسی لیڈرشپ جو ہے اس کو یعنی قدم اٹھانا پڑے گا. اگر انہوں نے اس موقع کے اوپر بھی سمجھوتا کیا اور وقتی طور پہ ان مسائل کا حل ڈھونڈا تو یہ چیزیں آگے چل کے اور زیادہ شدت اختیار کریں گی. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. گرچال کشت ڈاکٹر مبارک علی میگنا امراداری کند گئے ڈاکٹر صاحب وتی تو اسے کہ سیاسی حوالہ گوشے معاشی حوالہ گوشے یا کہ ہسٹری حوالہ گوشے مدنی چمشاں کے استے آئی خاص کر انتہا پسندی حوالہ چے آئی بات کالم مستا کتاب مستا آئی تا آئی انتہا پسندی را ڈیفانم کرتا اور مرچی کے ویل حوالہ چے مرچی پاکستان کا رجحانات کے روز پر روز ڈیولپ بوانے روز پر روز منظم بوانے آئی حوالہ چے آئی ہوتی گپ دے مارد آئی بنیادی کا پیر کو کہ پاکستان تعلیمی نصاب کے استے آئی آگا موجودہ آلاتانی مطابق آگا کنگ نبی آئی تو کا اما سیکولرزم کے استے آئی ردیما کارگ نبی روشن خیالی یا ترقی پسند رجحان کے استا آنا نصابتوں کا مان کرنا بھی بڑا آوادہ تک اسی طرح گرودار ورت نبی آیا ایک گوئی کے اما ترقی پسند اما مومنٹ کے بوتا یا اما لیفٹ مومنٹ کے بوتا آئی حوالہ چے پیشہ اما مشکلات کے بوتگاں آئی طرح بھی آیا چمشانگ داد گلچاروں کا ڈاکٹر مبارک علیہ ہوتی گپ مارتا یقیناً بعض نگے گے جاورے پاکستان تہا پاکستان سرج میں پاکستانوں بیچارے چارے نمگا مارا بعض معاملات بعض جیڑا گندگا قائم چونکہ ڈاکٹر مبارک علی عباس وشیں گپے کو کہ ریاست و سیاستہ چے بائدے مذہب آرہ الگ کنک بھی بچہ کے وعدے مذہب ریاست اور سیاست تا انوال بھی تو ادھا باتیں منفی رجحانات ہم دے مکایا کہ ادھا مذہب آرہ غلط ہم استعمال کنک بھی انچما گندے کے ضیاء الحق کے دورہ مذہب نام اسرا پاکستان تہا اما ناشرکاری قوت کے استا آئینہ ڈیولپ کنک بود اما اصلاح کلچر کے استے آدھیمہ کارک بود ایروین کلچر آدھیمہ کارک بود اور 11 سال دورتا ضیاء الحق کا اسلام نام اسرا مذہب نام اسرا ادھر ملک تا ہم بزدگی مردم کے استا اما ڈیموکریٹ فورسز بودتگاں پروگریسو مردم کے بودتگاں آئینی خلافہ یک شدت دے مارتگر نو سوال امیشند کے یہ انتہا پسندانہ مائنڈ سیٹ یہ سوچ کہ مرچی روز پر روز ردم دور گئے سیکیورٹی آلشیں کہ سیکیورٹی حوالہ چے بازے کپوتران کنک بو چونکہ موتی گپانی تاگوز کہ مائنڈ سیٹ سیکیورٹی کو دارک نبی ڈاکٹر مبارک علی ہم گوز کہ یہ سوچا رہا گو سیکیورٹی دارک نبی بلکہ ایک نظریاتی جنگے اور نظریاتی جنگے خلافہ یا کنچے نظریاتی حوالہ چے یا کنچے منظم قوت دیما کارک بھی کیا اسی خلافہ پوچھتی پدا انچے اما سیکولر یا روشن خیالے اما معاملات کے استا تو اسی کے رویہ کے استے دیما کارک بھی تاکہ پاکستان تہا کہ پورے کتا تا مرچی پاکستان کے استے بنیاد گشک بھی کہ دہشت گردی اور انتہا پسندی حوالہ چے افغانستان بنیاد گشک بھی کہ مرچی عہدہ ٹارگٹ کرنک ہو گئے نو پدا یقیناً یا خیم گپ پیشے کے اما مردم کے وطرہ اسلام دو گوشاں مذہب دو گوشاں بلے اسلام نام اسرا مذہب نام اسرا پم تراک ود کشی تراک یا عام معلوق آنی کوش دیما کارک انچوہ پیشہ گوش کے اسلام تعلیمات انسانی تعلیمات اسلام امن و ایمنی مذہب اور امش اروادہ اسلامہ امن بھائی چارگی دوستی و سنگتی گبجہ تک بلما گندے کے اسلام انعام کار مرز کنک ہو گئے پا دہشت گردی پا انتہا پسندی خلافہ یقیناً اسی طرح نہ پاکستان ہستے سرکار بلکہ اما پولیٹیکل پارٹیز کے مرچی موجودہ ہم بلکہ مختلف شبہ فکر مردم کے موجودہ سوچ بکنا بلکہ اے مائنڈ سیٹ خلافہ یا کنچے نظریاتی یا فورس سے دیما پیارا نظریاتی حوالہ چے اسی خلافہ یک مستحکم جدوجہد بکنا بڑے چاروں کا امیدان کا وہ وطی دوزوا زرخان بلوچہ رضا وجہ شما وشو وشال باقی